आपस में भी बात करेंगे, लेकिन इस वक्त हमें पाकिस्तान की सीनियर जो रिपोर्टर हैं, सीनियर जर्नलिस्ट नौशीन यूसुफ ने ज्वाइन किया, जो कि बहुत बारीक बीनी से बहुत करीब से इस तमाम तरह सिचुएशन को देख रही थी। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। सबसे पहले एक और आईनी तरमीम जो है वो इस हुकूमती इत्तेहाद ने मंजूर कर ली है। कुछ बताइए, कैसा दिन रहा, क्या एटमॉस्फेयर था, क्या सेंटिमेंट था ऑपोजिशन का, गवर्नमेंट का? बिल्कुल नीलम, ये कोई 3-4 दिन का एक प्रोसीजर था, बल्कि 3 दिन कहेंगे, हफ्ते के दिन ये पेश हुई। पहले था कि जुमे को पेश कर देंगे, लेकिन सैटरडे को फिर हुकूमत की जानिब से आईनी तरमीम पेश की गई। और सबसे अहम बात यह है कि सेनेट को चूज किया गया। लास्ट टाइम 26 में आईनी तरमीम भी सेनेट में ही पहले टेबल की गई थी। अच्छा, जब ये तरमीम पेश हो रही थी तो उस वक्त कहना था हुकूमत के कि उनके पास नंबर गेम पूरी है, क्योंकि उस दिन सेनेटर इरफान सिद्दीकी के भी इसमें अलीन होने की इत्तला नहीं थी, और साथ में पार्टी जो आमतौर पर ऑन बोर्ड होती है उनके साथ, वो भी ऑन बोर्ड नजर आ रही थी। लेकिन फिर अचानक से आज सूरत हाल तब्दील हुई कि सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब काफी अलीन है और वो सेनेट वोट डालने नहीं आ सकते थे, और दूसरी तरफ नेशनल पार्टी ने भी माजरत कर ली। तो ऐसे में आप जो सुबह के टाइम की एटमॉस्फेयर था कि हुकूमत नंबर गेम पूरी कर सकेगी या नहीं, कुछ लोग कहने लगे कि हुकूमत जो है तरमीम थोड़ी डिले कर देगी। लेकिन हमने भी फौरन अपने घोड़े दौड़ाए, हमने हुकूमती अरकान से बात की, तो उन्होंने बताया कि मैनेज हो गया है, तरमीम आ रही है, और एक या दो सेनेटर्स के अंदेशा जाहिर किया गया, एक जेयूआई और एक पीटीआई। उन्होंने कैटेगोरिकली बता दिया कि इनके मेंबर्स को मैनेज कर दिया जाएगा और ये वोट दे देंगे। तो सभी हम एक्सपेक्ट कर रहे थे। अच्छा, ऑपोजिशन की मैं आपको दिलचस्प बात बताऊं कि जो 3 दिन तकारीर होती थी गवर्नमेंट बेंचेस से, बहुत थोड़ी छोटे दौरानिए की तकारीर हुई। ऑपोजिशन बेंचेस से काफी मुफस्सिल तकारीर हुई, काफी तकारीर की गई। पीटीआई के अरकान ने बहुत तकारीर की, लेकिन जो सबसे अहम जगह थी जहां पर वो बैठ के इस बिल के अंदर तरमीम कर सकते थे, अपनी शरायत शामिल कर सकते थे और कुछ इनपुट डलवा सकते थे, वो थी वो कायमा कमेटियां, जहां पर फारूक नाइक जो थे कानून इंसाफ की कमेटियां वहां पे काम कर रहे थे। लेकिन पीटीआई ने वहां का बाइकआउट किया हुआ था, वो वहां पर नहीं गई। अच्छा, जो ऐवान में तकारीर हुई, दिलचस्प तौर पे मैं आपको बताऊं नीलम, उनमें तकारीर में सेनेटर अली जफर, सेनेटर हामिद खान, सेनेटर फैसल जावेद, सेनेटर आजम स्वाति, ये वो नाम है जो कि काफी पीटीआई के बोल्ड और फ्रंट फुट पे रहने वाले सेनेटर है। इनमें से किसी ने भी तरामीम में 243 पे कोई एतराज नहीं उठाया, इनके ऊपर बात नहीं की। लेकिन उन सब की जो तरामीम पे जिस पे बात हुई वो अदलिया से मुतालिक थी, जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट से मुतालिक थी, उसको बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया गया, ट्रांसफर ऑफ जजेस को। तो आज का जो माहौल मैं आपको बताऊं, जब आज इजलास शुरू हुआ तो एक्सपेक्ट यही किया जा रहा था कि आज मुनहरिफ अरकान सामने आ जाएंगे। पीटीआई ने पहले जब टेबल भी इवन हुई थी आईनी तरमीम, तो हमने देखा पीटीआई काफी खामोश रही थी उस दिन। उन्होंने फिर तकारीर भी अपनी शुरू कर दी, तो हल्का फुल्का एहतजाज किया था, और कल भी उनकी तकारीर जारी हुई थी। आज जब हुआ तो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि बहुत जोरदार एहतजाज होगा, वो हुआ भी। उन्होंने अली बाबा 64 चोर के नारे लगाए, क्योंकि जब सेनेट का इजलास शुरू हुआ तो सलीम सैफुल्ला बड़ो जो है, जो कि पीटीआई के बड़े दबंग किस्म के एक सेनेटर थे। और आपको बताऊं कि सेनेटर सैफुल्ला अबड़ो ने गुज़िश्ता रोज अपनी तकरीर में कहा था कि वो कुरान पर हल्फ उठाने को तैयार है कि इमरान खान एक ईमानदार लीडर है, और उन्होंने गवर्नमेंट को चैलेंज दिया था कल कि वो ये कुरान पे हाथ रख के कहें कि उनके लीडर इसमें ईमानदार है। ये कल की बात है। और आज जब इजलास शुरू हुआ तो हमें कैटेगोरिकली नजर आ गया कि सेनेटर अहमद खान और सेनेटर सैफुल्ला अबड़ो आए, और जब ऑपोजिशन उठी उन्होंने एहतजाज शुरू किया, तो ये दोनों अरकान अपनी नशिस्तों पे बैठे रहे। उसके बाद जब आपको मालूम है, जब वोटिंग का अमल शुरू हुआ, जब तहरीक पेश हुई, तो इन दोनों ने खड़े होकर वोट जो है हाथ में दे दिया, जिसके ऊपर नारे भी लगे। लेकिन ऑपोजिशन अरकान जितना टफ टाइम दे सकते थे वो नहीं नजर आया, और वो बाइकआउट करके ऐवान से बाहर चले गए। अच्छा नौशीन, इन दोनों पार्टीज की, ये जो जिन पार्टियों से ताल्लुक रखते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जेयूआई, उनका क्या मौक़िफ़ है कि उनके अरकान जो हैं वो मुनहरिफ हो गए या उन्होंने पार्टी जो लाइन है उसके ऊपर नहीं चले? और दूसरा ये कि ये जो गैर हाज़िरी रही अपोजिशन की, कि कम अज़ कम वहाँ पे सामने आके उसके खिलाफ ही वोट दे देते, तो जो सेनेट में अगर गैर हाजिर रही है तो आपको लगता है कि, आपको क्या लगता है, क्या कौमी असम्बली में भी इसी तरह से वो हुकूमती इत्तेहाद के लिए मैदान खाली छोड़ देंगे, सिर्फ तकरीरों की हद तक बातचीत करेंगे? बिल्कुल, मुझे तो यही लग रहा है, क्योंकि जो सेनेट के अंदर हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि थोड़ा तो एहतजाज करेंगे, थोड़ा तो, क्योंकि पूरी तरमीम हुई, आपको पता है एक एक तरमीम पे आपको स्टैंड अप करना होता है, आपको खड़े होकर वोट देना होता है, आपका पहले वोट काउंट होता है, फिर पार्टीशन होती, तकसीम होती, डिवीजन के जरिए वोट होता है।
تو اس دوران ہم نے یہ دیکھا کہ پی ٹی آئی جو تھی وہ بالکل جو ہے احتجاج کیا، انہوں نے بالکل کیا، پھاڑے سینیٹر پرکتا چترالی بڑے آگے فرنٹ پہ تھی، ہمارے تھے. لیکن اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں کہ جو سیف اللہ آبڑو ہے انہوں نے تو آن دا فلور آف دا ہاؤس استعفیٰ دے دیا. اور ایک اور اہم بات، جب انہوں نے استعفیٰ دیا تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے یہ ووٹ آرمی چیف کو دیا ہے، یہ فیلڈ مارشل کو دیا ہے کیونکہ انہوں نے ایک جنگ جیتی ہے. لیکن ساتھ میں انہوں نے ایک بڑی علامت بات کی. آپ کو یاد ہے جب 26ویں آئینی ترمیم ہوئی تھی تو 26 سینیٹر سیف اللہ آبڑو پر منحرف ہونے کا الزام لگ رہا تھا، لیکن اس ٹائم انہوں نے ووٹ نہیں دیا تھا. تو انہوں نے آج بتایا کہ اس دوران ان کی بیوی اور ان کے فیملی کے 10 ممبرز کو اٹھا لیا گیا تھا اور پی ٹی آئی کے کسی رکن نے ان کے لیے آواز نہیں اٹھائی کہ انہوں نے گلا دیا اور انہوں نے خود ہی آن دا فلور آف دا ہاؤس استعفیٰ دے دیا. لیکن جو سینیٹر احمد خان ہے، آپ کو معلوم ہے یہ پہلے بلوچستان عوامی پارٹی کے تھے اور یہ کافی مطلب ایک دولت مند سینیٹر ہے، اور انہوں نے پچھلے سینیٹ کے الیکشن میں جو ہے بلوچستان سے وہ JUIF میں شامل ہوئے اور وہاں سے وہ الیکٹ ہوئے. تو سینیٹر احمد خان جو ہے ان کو البتہ انہوں نے جو ہے اپنی پارٹی سے نکال دی. انہوں نے کہا ہے کہ اپنی سینیٹ کی رکنیت سے جو ہے مستعفی ہو جائیں گے، JUIF نے ان کو کہہ دیا ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ خود مستعفی ہو جاتے ہیں کہ نہیں، کیونکہ سینیٹ کا الیکشن ہے، آپ کو پتا ہے سینیٹ کے الیکشن کیسے ہوتے ہیں بلوچستان سے، تو معاملات کافی ہیں. لیکن ساتھ میں سینیٹر نسیمہ احسان کی، آپ کو پتا ہے BNP بینگل کی تھی، وہ پچھلی دفعہ انہوں نے ووٹ دے دیا تھا اور وہ پریشانی بھی ہوئی تھی کہ انہوں نے ووٹ دیا، ان کو فورس ووٹ دلوایا گیا. لیکن آج وہ انہوں نے خود اعلان کر کے ووٹ دیا. پھر اسی طرح ANC کے سینیٹر کرٹیسائز آپ کو پتا ہے ایمل ولی بہت کرتے ہیں، لیکن انہوں نے بھی اعلان کر کے آج حکومت کو جو ہے وہ ووٹ دیا. نوشین، میں آپ سے آخر میں، چونکہ آپ کے لیے بہت لانگ ڈے تھا، بہت تھک گئی ہوں، مجھے صرف آخری سوال کا جواب دے دیں. آپ کئی سالوں سے پارلیمنٹ کے سیشنز کور کر رہی ہیں، یہ جو سیاسی ڈیولپمنٹس ہیں، کتنے بلز آپ کی آنکھوں کے سامنے پاس ہوئے ہوں گے، کتنی امینڈمنٹس جو ہیں وہ آئی ہوں گی. اس سے زیادہ آسانی سے کوئی امینڈمنٹ پاس ہوئی ہے پاکستان میں کہ مطلب جو احتجاج ہے وہ صرف اتنا لگ رہا ہے کہ جب وہ بجٹ آتا تھا اس میں کاپیاں پھاڑ کے تھوڑا بہت وہ پنجابی میں کہتے ہیں رولا ڈال لیتے تھے، لیکن کوئی انہوں نے آگے سے اس میں امینڈمنٹس میں کوئی ایسی تجاویز پیش کی جو واقعی جس میں کوئی لاجک ہوتی، کوئی کوشش کی گئی اس کو تبدیل کروانے کی، اپوزیشن کوئی ہے اس وقت پاکستان میں یا نہیں؟ بالکل، میں آپ سے اتفاق کروں گی کہ ویسے ماضی میں بھی کافی ہم نے دیکھا بلڈوزنگ ہوتی رہی، آپ نے لفظ سنا ہوگا، اور سینٹ میں بلڈوز، قومی اسمبلی میں بلڈوز. پی ٹی آئی کی حکومت نے بہت زیادہ، آپ کو پتہ ہے کھٹے 15 منٹ میں 20 بلز پاس ہوئے یہاں سے، تو جلدی کر کے وہ لوگ پاس کروا لیا کیا کرتے تھے. اسی طرح پچھلے دور، اس گورنمنٹ کے دور میں بھی اسی طرح کی آئینی ترمیم ہو رہی ہے. آپ کو پتہ ہے 26ویں ترمیم بھی ہو رہی ہے کہ 26ویں ترمیم میں ایک انگیجمنٹ کا ہمیں تھوڑا ماحول بھی نظر آیا تھا. لیکن یہ 27ویں آئینی ترمیم میں پی ٹی آئی نے ٹوٹل واک اوور دے دیا. انہوں نے ایون جو سینٹ میں تقاریر کی وہ بھی عمران خان سے متعلق تھی، ان کی رہائی پر تھی، حکومت پہ کرٹیسائز کر رہے تھے، لیکن کوئی سالڈ، صرف سینیٹر علی ظفر نے ہم نے دیکھا کہ انہوں نے سالڈ کوئی سجیشن سامنے لائی. اس کے علاوہ جتنے بھی ارکان تھے جنہوں نے تقریر کی، انہوں نے یا گورنمنٹ کو برا بھلا بولا یا جو ہے عمران خان کے لیے بات کی. البتہ انہوں نے ان میں سے کسی کی جانب سے ایک ایفرٹ جو ہوتی ہے ہمیں پی ٹی آئی کی جانب سے بالکل نظر نہیں آئی. اور آپ معلوم ہے کہ ہم لوگ یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ جب آج حکومت، کیونکہ آپ کو پتہ ہے بہت لمبا پروسیجر تھا، بہت زیادہ ترامیم تھی، تو جب چکوار منظوری ہو رہی ہوگی تو کوئی ایوان میں شور شرابہ ہوگا، کوئی آواز نہیں پڑ رہی ہوگی، مشکل ہو رہا ہوگا کام کرنا حکومت کے لیے. لیکن ٹوٹل ایک واک اوور مل گیا اور پی ٹی آئی جو تھی وہ ایوان سے واک آؤٹ کر گئی، بائیک آؤٹ کر گئی. JUIF تو آپ کو پتا پہلے بھی اتنا زیادہ ہنگامہ نہیں کرتی ہے، لیکن وہ بھی ساتھ میں چلے گئے. تو ایز اے ریزلٹ بالکل ہی لگا جیسے واک اوور مل گیا. اور آپ کو پتا ہے کی مخالفت میں کوئی ووٹ ہی نہیں ہے، سارے ووٹ 64 ووٹ ہے جو حمایت میں. ایسے ہی وقت کے لیے بڑے بزرگوں نے کہا تھا خاموشی جو ہے وہ نیم رضامندی ہی ہوتی ہے. بہت شکریہ نوشین یوسف. آج تو وہ مکمل رضامندی. بالکل، بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا.